तौबा तौबा तौबा। क्यों निकाला मुझे, क्यों निकाला? तब्दीली वहां नहीं रही, तब्दीली आ गई है। सियासी वसूड़ी है। इस तस्वीर में जो सामने से साहब चलते हुए आ रहे हैं, जी हाँ, ये वाले साहब, ये पाकिस्तान के नए वज़ीर ख़जाना हैं। काफ़ी जाने पहचाने से लग रहे हैं, आपने यकीनन इनको पहचान लिया होगा। जी हाँ, ये इसहाक डार साहब ही हैं। पाकिस्तानी सियासत में उतार चढ़ाव जिस तेज़ी से आते हैं, वो देखने वालों की अकल को दंग करने के लिए काफ़ी हैं। आज से 5 साल पहले जब इसहाक डार वज़ीर आज़म के जहाज़ में बैठकर बैरून मुल्क रवाना हुए थे, इसलिए ये बात तस्वुर करना भी महाल थी कि वो कभी वतन वापस आ भी सकेंगे। वज़ीर ख़जाना बनना तो बड़ी ही दूर की बात है, मगर ये पाकिस्तान है जनाब। यहाँ की सियासत कब क्या रुख अख्तियार कर ले, कुछ नहीं कहा जा सकता। कल तक जो बंदा प्लेइंग 11 में ही नहीं था, आज उसको वाइस कैप्टन बना दिया गया है। इसहाक डार की वापसी और मुफ्ता इस्माइल के इस्तीफ़े ने सियासत को एक नया रुख दे दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब अपनी आखिरी सांसें ले रही थी, तब शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए शेरवानी सिलवा चुके थे और इस वक्त मुफ्ता इस्माइल का नाम बतौर वज़ीर ख़जाना दिया जा रहा था। इससे कबल मुफ्ता इस्माइल शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में वज़ीर ख़जाना रह चुके हैं और उन्होंने वज़ारत ख़जाना बनते ही इसहाक डार की मुतअद्दिद पॉलिसियों को तब्दील किया था, जिसमें रुपए की कदर में इस्तेहकाम की पॉलिसी भी शामिल थी। मुफ्ता इस्माइल ने जिस तरह वज़ारत ख़जाना को चलाया, इससे लंदन में मौजूद मुस्लिम लीग नून की क़यादत समेत पाकिस्तान में मौजूद क़यादत भी सख्त नाला थी। आपने नई नई ऑडियो लीक्स तो सुन ही ली होंगी। जी हाँ, मैं उन ऑडियो लीक्स की बात कर रहा हूँ जिसके अंदर मरियम अपने चचा शहबाज शरीफ से ये जिक्र कर रही हैं कि इस शख्स का एतबार नहीं किया जा सकता, ये बंदा कोई काम नहीं कर रहा, इस शख्स को तो यही पता नहीं कि ये किस तरफ जा रहा है, बंदा भरोसे के लायक नहीं। जी हाँ, इसी किस्म के कुछ अल्फाजों के साथ मरियम अपने चचा को मुफ्ता इस्माइल की शिकायत लगा रही हैं। मुफ्ता इस्माइल जब वज़ीर ख़ारजा बने थे तो उन्होंने पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों को बढ़ाने, बिजली को महंगा करने, रुपये की कदर गिराने और सब्सिडी को बड़े पैमाने पर ख़त्म करने समेत बहुत सारे ऐसे इकदाम किए थे जिससे मुल्क में महंगाई बढ़ गई है। यहाँ तक कि मुस्लिम लीग नून की पंजाब के अंदर ज़मीनी इंतखाबात की शिकस्त को भी मुफ्ता इस्माइल के खाते में डाला जा रहा है। अब रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद मुल्क के जो हालात बने थे, उसमें वज़ारत ख़जाना का कलमदान मुफ्ता इस्माइल को देना ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान था। अब एक चीज़ तो वाज़ेह है, रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद मुल्क के अंदर जो महंगाई का एक तूफ़ान आया, उस तूफ़ान को समेटने के लिए काफ़ी वक्त दरकार है। अरे मुफ्ता इस्माइल साहब, जिनको स्पेशली इस काम के लिए लाया गया था, यानी कि हर बुरा काम उनके खाते में डलवा के अब उनको रुखसत किया जा रहा है और अब एक हीरो की तरह इस फिल्म में एंट्री मारने के लिए जनाब इसहाक डार साहब जहाज़ से उतर के पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। जी हाँ, मौसूफ जो हैं अनकरीब हल्फ भी उठा लेंगे, मामलात उनके नैब से पहले क्लियर हो चुके हैं, हर चीज़ उनके लिए तैयार पड़ी है। सबसे ज़बरदस्त चीज़ जो इस पूरे मामले में देखने वाली है वो दोगलापन है जो मुस्लिम लीग नून की क़यादत कर रही है। अब मरियम नवाज़ी को देख लें, ट्वीट में जिक्र करती हैं कि वालिद साहब ईंधन महंगा होने के फैसले पर पार्टी इजलास से उठ के चले गए और ख़ुद मोहतरमा की ऑडियो लीक्स आई हैं जिसमें वो चचा को मशवरा दे रही हैं कि आप फ्यूल प्राइस बढ़ा दें और उसके बाद फिर अवामी जलसों के अंदर बाकायदा इस चीज़ को तस्लीम कर रही हैं कि ईंधन की कीमत में इजाफे का वो दिफा नहीं कर सकती। मुफ्ता इस्माइल अब वज़ीर ख़जाना नहीं रहे। अक्सर मुस्लिम लीग नून इस वक्त सेनेटर इसहाक डार को मुआशी निजात दहिंदे के तौर पर पेश कर रही है और इनका कहना है कि डार की वापसी से मईशत में बेहतरी होगी, यानी मुस्लिम लीग नून अपने सबसे अहम मोहरे को सियासत में उतार दिया है। इसहाक डार की वापसी के साथ ही इंटर बैंक ओपन मार्केट में डॉलर सस्ता होने लगा, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी तेज़ी दिखी जा रही है। अब इस तरह के रुझानात तो अक्सर हमें सुनने में और देखने में मिलते हैं जब हुकूमतें तब्दील होती हैं, यानी कि इन्वेस्टर थोड़ा सा एतमाद बहाल होने के ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हैं और ऐसा लगता है जैसे अब बिल्कुल सब कुछ ठीक होने वाला है, लेकिन अंजाम फिर वही। इसहाक डार भी अपने कायद नवाज शरीफ की तरह एक वसी सियासी जज्बा रखते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर के 3 दोस्त नवाज शरीफ, इसहाक डार और ख्वाजा आसिफ आज भी बेहतरीन दोस्त हैं और सियासी हलीफ हैं। इसहाक डार का नवाज शरीफ के साथ दोस्ती का सफ़र जवानी में शुरू हुआ था। सन 1950 में पैदा होने वाले इसहाक डार ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में नवाज शरीफ के साथ तालीम हासिल करने के बाद बरतानिया से चार्टर्ड अकाउंटेंट की पेशा वाराना तरबियत हासिल की। 92 की मुस्लिम लीग की पहली हुकूमत के अंदर वो सरमायाकारी बोर्ड के चेयरमैन और वजारत मुमलकत बने और मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारों की पॉलिसी वाज़े की।
جو آج تک چل رہی ہے۔ اس کے علاوہ وہ وزیر تجارت بھی رہے ہیں، مگر زیادہ شہرت انہوں نے بطور وزیر خزانہ حاصل کی۔ وہ اب تک 3 بار وزارت خزانہ کے عہدے پر کام کر چکے ہیں، اب چوتھی مرتبہ اس عہدے کا حلف اٹھانے جا رہے ہیں۔ اسحاق ڈار کے خلاف 2016 میں ان کی حکومت کی موجودگی میں ہی نیب نے 130 ارب روپے بدعنوانی کے الزامات میں ریفرنس دائر کیا۔ اس طرح کا کوئی پہلا کیس نہیں تھا، بلکہ اس سے قبل بھی اسحاق ڈار پر بدعنوانی کے الزامات عائد کیے جاتے رہے ہیں۔ نیب نے اسحاق ڈار کے خلاف آمدنی میں اضافے کے علاوہ فلیگ شپ انویسٹمنٹ، ہارٹ سٹون پراپرٹیز، فلیگ شپ سیکیورٹی لمیٹڈ اور اس طرح کی متعدد کمپنیوں سمیت 16 اثاثہ جات کی تفتیش کی۔ نیب کے مطابق اسحاق ڈار نے 83 کروڑ روپے سے زیادہ کے مالی فوائد حاصل کیے اور انہوں نے گزشتہ 10 سال سے انکم ٹیکس ریٹرنز بھی فائل نہیں کیا۔ آج کی حقیقت یہ ہے کہ اسحاق ڈار پاکستان پہنچ گئے ہیں، وزارت خزانہ کا حلف بہت جلد اٹھانے والے ہیں۔ اسحاق ڈار کی وطن واپسی کے بعد ملک کی سیاست میں ہلچل دیکھی جا رہی ہے۔ عمران خان نے اسحاق ڈار کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ اسحاق ڈار وہ شخص ہیں جس نے حدیبیہ پیپر مل میں نواز خاندان کے خلاف بیان حلفی دیا ہوا ہے اور اس میں یہ اقرار کیا ہے کہ وہ اس خاندان کے لیے منی لانڈرنگ کرتے رہے ہیں۔ اسحاق ڈار مسلم لیگ نون کی حکومت میں وزیر اعظم کے جہاز میں بیرون ملک فرار ہوئے تھے اور اب اسی جہاز میں وہ ملک واپس آ گئے ہیں۔ مفتہ اسماعیل اور اسحاق ڈار کا حکومت چلانے کا طریقہ کار کافی مختلف تھا۔ مفتہ اسماعیل کاروبار اور تجارت کو بہت اہمیت دیتے تھے اور ان کے مطالبات کو مانتے بھی تھے، لیکن اسحاق ڈار اپنے فیصلوں پر ڈٹ جانے والے انسان ہیں۔ اسحاق ڈار کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے حلف اٹھانے اور پاکستان آنے سے قبل ہی بطور وزیر خزانہ کام شروع کر دیا تھا اور ان کی وزارت خزانہ کے اعلیٰ حکام کو بعض اہم معاملات پر ہدایت دی جا رہی تھی۔ اسحاق ڈار ان بینکوں کے خلاف کارروائی چاہتے ہیں جنہوں نے روپے کی قدر میں سٹے بازی کے ذریعے بڑے منافع کمائے ہیں۔ اس کے علاوہ اسحاق ڈار IMF سے اثر نو مذاکرات کی خواہش مند بھی ہیں۔ وہ اپنی پاکستانی آمد کے فوراً بعد IMF سے سرکاری سطح پر رابطہ کریں گے، جبکہ ان کے رابطے سے پہلے ہی غیر رسمی طور پر IMF اور دیگر قرض دینے والے کثیر ممالک سے وہ ملاقات کر چکے ہیں۔ اسحاق ڈار کا ہدف IMF کا پروگرام ہے۔ وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ IMF کا حالیہ پروگرام پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے اور اس میں ایسی شرائط کو مانا گیا ہے جو ملکی معیشت کے لیے درست نہیں۔ اسحاق ڈار پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو بڑھانے کے بھی بظاہر خلاف نظر آ رہے ہیں، کیونکہ مسلم لیگ نون کی قیادت عوام کے سامنے کچھ اور کہتی ہے، لیکن ڈرائنگ رومز کے اندر ان لوگوں کی سیاست کچھ مختلف ہوتی ہے۔ ماضی میں بھی اسحاق ڈار کا IMF کے ساتھ سخت رویہ رہا ہے، جس پہ انہوں نے مذاکرات سے بائیک آؤٹ بھی کیا تھا، مگر سال 2013 میں دستخط کیا گیا IMF پروگرام پاکستان کے ان 2 پروگراموں سے ایک ہے جس کو پاکستان نے مکمل کیا ہے۔ پاکستانیوں اس میں کوئی شک نہیں، اسحاق ڈار عالمی سطح پر ایک جانی پہچانی شخصیت ہیں۔ بین الاقوامی معاشرت سیاستدان ان کو بہت قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ وہ اپنے تجربے اور گفتگو سے عالمی مالیاتی اداروں کو قائل کرنے کی بھی صلاحیت رکھتے ہیں، اور یہ بھی کہ اسحاق ڈار وزیر خزانہ بننے کے بعد CPEC منصوبے میں حائل رکاوٹوں کو بھی دور کرنا چاہتے ہیں۔ مگر سوال یہ ہے کہ نواز شریف کا رشتہ دار، جوانی کا دوست، سخت گیر موقف رکھنے والا اسحاق ڈار، جس کو ماضی میں ڈپٹی وزیر اعظم بھی کہا جاتا تھا، اس کے تعلقات نواز شریف کے چھوٹے بھائی موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ کیسے ہوں گے؟ کیا دونوں رہنما کی سوچ عمل میں تصادم پیدا ہونے کے امکانات موجود ہیں؟ اس بارے میں پارٹی قیادت میں بھی تشویش پائی جاتی ہے۔ پیارے پاکستانیوں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر مختلف طرح کی پالیٹکس چلتی ہے۔ ہم اس کو نون اور شین کی پالیٹکس کہہ کے بھی بلاتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ مختلف رہنما جو اپنے اپنے دھڑوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اب وہ بے شک مریم کا دھڑا ہو یا وہ شہباز شریف کا دھڑا ہو، وہ حمزہ کا دھڑا ہو یا وہ نواز شریف کا دھڑا ہو، یہ تمام دھڑے مختلف رہنماؤں پہ مشتمل ہیں اور الگ الگ سیاست کرتے ہیں، کبھی مل کر چلتے ہیں اور کبھی ایک دوسرے کی مخالفت کرتے ہیں۔ بعض لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ موجودہ فون لیکس کے پیچھے بھی انہی دھڑوں کا ہاتھ ہے، یعنی کہ ایک دھڑا دوسرے دھڑے کو نیچے دکھانے کے لیے اس طرح کی حرکت کر سکتا ہے۔ اسحاق ڈار کو نواز شریف کی حکومت میں نہ صرف خزانے پہ مختلف اختیار حاصل تھا، بلکہ نواز شریف کی ایما پر فوج، تحریک انصاف، MQM اور دیگر سیاسی جماعتوں سے جوڑ توڑ اور مذاکرات بھی کرتے رہے تھے۔ اس لیے سب سے دلچسپ رہا یہ ہوگا کہ اس بار اسحاق ڈار کس طرح حکومت کو معاشی اور سیاسی میدان میں کامیاب کراتے ہیں۔